क्विकली देखिए, आज बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट ये भी हुई है. अमेरिकन बिजनेसमैन का एक वफ्द आया, उनके सरबराह हैं जेंट्री बीच. उन्होंने फिर एक प्रेस ब्रीफिंग भी की, सहाफ़ियों से बातचीत भी की. वेरी इंटरेस्टिंगली उन्होंने एक तो बहुत ओपनली बाइडन इंतज़ामिया को क्रिटिसाइज़ किया कि वो डिसग्रेसफुल रहे पाकिस्तान की गवर्नमेंट के साथ, पाकिस्तान के साथ और खत्ते के दीगर ममालिक के साथ भी. और उन्होंने ये भी कहा कि ट्रंप इंतज़ामिया की और मौजूदा पाकिस्तानी गवर्नमेंट की उनके ख्याल में बड़ी हम आहंगी है. आमिर इलियास राना साहब का ये सवाल और जवाब, उसका कुछ हिस्सा आप देखिए. आमिर साहब हमारे साथ भी आज और वो उस ब्रीफिंग में भी थे, तो उनसे ज़रा और भी तज़िया जानेंगे. पहले आप ये देखिए, उन्होंने सवाल जवाब मुकालमा देखिए छोटा सा. Wonderful. You just tell that Biden administration was disgraceful for Pakistan. Yes. And our leadership is very wonderful. How you see Trump administration will go with our leadership and with your investment plans? I think the mindset of your leadership and the mindset of President Trump are very similar. एक तफसीली जवाब था इसका, एक अक्सी है. और इंटरेस्टिंग बात यह है कि रिचर्ड ग्रिनेल साहब की ट्वीट्स से ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा एक पाकिस्तान में एक अंडर डिस्कशन है. बहुत सारी ट्वीट्स अभी उनकी टाइमलाइन का हिस्सा नहीं है, जिसमें मेरी अंडरस्टैंडिंग बज़ाहिर ये है कि वो कुछ मैकेनिज़्म इस तरह का सेट हुआ है कि मतलब एक ख़ास डेट से पुरानी ट्वीट्स डिलीट होती चली जाती हैं. तो ऐसा नहीं उन्होंने पर्टिकुलरली ये वाली ट्वीट्स डिलीट की हैं, लेकिन बहरहाल अब वो इसका हिस्सा नहीं है और नई ट्वीट्स तो नहीं हुई बहुत अरसे से. तो इसमें ये जेंट्री बीच खुद बताते हैं कि इनका रिचर्ड ग्रिनेल से खुद मकालमा हुआ उन ट्वीट्स के बारे में या पाकिस्तान के मामलात के बारे में. सो ये अगर मैं गलत नहीं हूँ तो पहली मरतबा है कि ग्रिनेल साहब के हवाले से कोई राय आ रही है कि कोई बंदा बता रहा है कि पाकिस्तान के बारे में उन्होंने क्या कहा. ग्रिनेल साहब खुद तो ओपिनियन देते ही रहे ज़ाहिर है, वो तो पता ही, लेकिन इन ट्वीट्स के बारे में और वो क्या कहते हैं आप देखिए. इससे बज़ाहिर तासुर मिलता है. क्या वो ये कह रहे हैं कि जनाब एक बेहतर अंडरस्टैंडिंग क्या उस वक्त नहीं थी मामलात की, अभी है, क्या है? आप देखिए ये क्या कहते हैं ग्रिनेल साहब की ट्वीट्स के बारे में. As it relates to tweets on Rick Grinnell's account, I'm not going to I believe Ambassador Grinnell probably has a better understanding today than he did previously of the current situations here. I don't know Imran Khan or all the issues that existed in the past, but I've seen no evidence that our administration in the U.S. has anything but respect for the leadership here. वाज़े दो टोक अल्फाज में कहते हैं कि उनके ख्याल में ग्रिनेल साहब को आज हालात का ज़्यादा बेहतर इदराक है माजी के निस्बत. और यहाँ देखिए इसी ट्वीट उन्हीं के ट्वीट से मुतालिक वो बात करते हुए कुछ ये भी कहते हैं कि मिसलेड हो गए थे. कुछ डीप फेक वीडियोस का भी तस्करा करते हैं जेंट्री भी. देखिए वो देखिए क्या कहते हैं. Look, I think he may have been misled. I also would tell you he personally told me there are a number of deep fake AI presentations on the internet that have been made out there about that it actually is not true or real at all. So he's been disappointed, but I think Mr. Grinnell, Ambassador Grinnell, has a very clear, defined view, and I think he supports everything we're doing in Pakistan. बहुत इंटरेस्टिंग है ये सारा कुछ, चूँकि ज़ाहिर है जो कुछ तनाजुर में डिस्कस हो रहा था खान साहब की राय और सबको लेके. मैं क्विकली बस मेहमानों की तरफ जाता हूँ. जनाब अतहर काज़मी साहब ऑफ कोर्स किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं. अतहर काज़मी साहब के बेस्ट फ्रेंड हैं जनाब मुनीफ फारूक साहब, ऑफ कोर्स सीनियर साहबी तज्ज़ियाकार. मैं दोनों का बहुत शुक्रगुजार हूँ. और जनाब आमिर इलियास राना साहब, मैं तीनों का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ. क्विकली मैं काज़मी साहब अगर आपसे आगाज़ करूँ, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है ना, जहाँ पर एक अमरीकी ओहदेदार रिचर्ड ग्रिनेल साहब जो कि ज़ाहिर ट्रंप इंतज़ामिया के नामज़द एक वो हैं, उनकी कुछ ट्वीट्स को लेकर एक तबके की जानिब से ख़ास माहौल बना के जिससे लगा कि जनाब ये तो खान साहब की रिहाई की तरफ कुछ इक़दाम है. फिर आज एक साहब जो कि बिजनेसमैन है और उस बिजनेसमैन ग्रुप पाकिस्तान आया, उसके सरबराह हैं, वो अपना अकाउंट बता रहे हैं कि मुझे ग्रिनेल साहब ने ये कहा कि शायद वो मिसलेड ना हो गई हो कहीं ये वो, जिससे अब एक तासुर दूसरी तरफ ये बन रहा है कि अगर कहीं कुछ था भी मामला ग्रिनेल साहब की सतह पर या किसी भी सतह पर खान साहब के हिमायत में अमेरिका को लेके, तो शायद कहीं ना कहीं उसको कुछ मैनेज किया गया है. आप किस तरह इंटरप्रेट करते हैं दोनों अकाउंट्स को लेके? एक तो देखें बदामी साहब, ये जो साहब आए हुए हैं ये कोई सरकारी दौरे पे नहीं है. सही. ये एक प्राइवेट ग्रुप है और जो बिजनेसमैन का ग्रुप आया हुआ है, ना ये अमेरिका की हुकूमत की पॉलिसी बता सकते हैं
نہ ہی یہ حکومت کی جو امریکہ کی حکومت کی آنے والی پالیسی ہے اس کے حوالے سے کچھ بتا سکتے ہیں. تو ان کی جانب سے ریچرڈ گرینل والے چیزوں کے اوپر کامنٹ کرنا, ڈی فیک کرنا, تو وہ میرے خیال میں تھوڑا سا معاملہ لگتا ہے کہ وہ شاید جی آپ نے کچھ کہا بدامی صاحب؟ نہیں میں تو اپنی ٹیم کو اشارہ کر رہا تھا کہ آپ آواز بڑھا دیں آپ کی طرح. ہاں سوری, لیکن بات آپ کی رکی تو میں یعنی گرینل صاحب کے بارے میں وہ چونکہ یہ کہہ رہے ہیں ان کی کیپیسٹی تو بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ نہ وہ سینیٹر ہیں نہ کچھ نہ وہ, لیکن وہ کہتے ہیں مجھے خود گرینل نے یہ بتایا ہے کہ شاید مسلیڈ ہو گیا ہو, یہ ہو گیا وہ. جو ہو سکتا ہے ان کو بتائے, لیکن ان کو یہ کیا ضرورت محسوس ہوئی کہ وہ ادھر آ کے ان چیزوں پہ بات کریں. کوئی جو بزنس مین ہوتا ہے وہ کسی دوسرے ملک میں جا کے سیاست کے اندر کوئی کامنٹ کرنا پسند کرتا ہے, تو پھر ماشاءاللہ آپ کو حکومت کی ڈیسپریشن بھی نظر آتی ہے کہ تمام چینلز کے اوپر دکھایا گیا کہ ایک گورا صاحب آئے ہیں اور انہوں نے وہ کیا باتیں کر رہے ہیں. اصل ایشو تو یہ ہے کہ اس ملک میں انویسٹر کتنی لے کے آ رہے ہیں, ان کا اپنا کیا پورٹ فولیو ہے, دنیا بھر میں ان کی کتنی انویسٹمنٹس ہیں, کس ملک میں کتنے ارب ڈالر کی انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہیں. تو میرے خیال میں وہ زیادہ امپورٹنٹ ہوگا کہ وہ اس ملک میں کتنا لے کے آتے ہیں پیسہ, کتنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں. اطہر صاحب, وہ گفتگو کا بیشتر حصہ اس پہ بات کرتے رہے, کچھ صحافیوں نے مختلف سیکٹرز کے حوالے سے بات کی کہ آپ جناب ریئل اسٹیٹ میں کیا کریں گے, کیا ٹرمپ ٹاور پاکستان آئے گا, اس طرح کی انویسٹمنٹ ہوگی. کول کا انہوں نے بتایا مجھے بڑا تجربہ ہے, تو اور وہ بار بار کہتے بھی رہے کہ آئی ایم ہیئر ناٹ ٹو ٹاک اباؤٹ پالیٹکس, آئی ایم ہیئر ناٹ ٹو سے بٹ ٹو ڈو. لیکن یہی تو میرا سوال ہے کہ بظاہر تو ایک لنک نہیں بنتا, پھر بھی ان کا یہ کہنا اور جو بیک گراؤنڈ ہے سارا کچھ جو ہوا ہے پچھلے کچھ دنوں میں, اس سے یہ نہیں لگتا کہ کہیں نہ کہیں کچھ بیک ڈور, کچھ نہ آنے والے مذاکرات یا بات چیت ہوئی ہیں, جس کی وجہ سے یہ بھی میسج اب کمیونیکیٹ کیا گیا ہے پبلکلی کہ نہیں صاحب معاملہ ایسا بھی نہیں ہے پرو عمران خان جیسا سمجھا جا رہا ہے. دیکھیے بداوی صاحب, جس طریقے سے ٹرمپ انتظامیہ آپریٹ کرتی ہے اس کے لیے ان کو ایک بزنس مین کو بھیجنا جو ٹیئر 1 کا بزنس مین بھی نہیں ہے امریکہ کے اندر, اور ان کے ذریعے کوئی پیغام نہیں, وہ اپنے کسی مشیر کے ذریعے, کسی ریاستی اہلکار کے ذریعے, اپنے کسی پریس سیکرٹری کے ذریعے وہ کوئی پیغام سے جاری کر سکتے تھے. تو یہاں پہ تو مجھے یہ جو صاحب آئے ہیں ان کی نیت پہ کسی قسم کا کوئی شک نہیں, ہم امید کرتے ہیں وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کریں گے. لیکن حکومت کی ڈیسپریشن جو ہے, جس طریقے سے اس چیز کو پروپوگیٹ کیا گیا, جس طریقے سے دکھایا جا رہا ہے, اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ حکومت بڑی اس کی یہ خواہش ہے کہ کوئی ایسی اچھی خبر آ جائے امریکہ سے اور کوئی تسلی مل جائے ہمیں کہ جی ٹرمپ نے ہمیں کچھ نہیں کہنا. وہ کچھ نہیں کہتے آپ کو, آپ بزنس کریں ان کے ساتھ, یہ صاحب جو آئے ہیں ان کے پیسے لگوائیں یہاں پہ. جب پیسے آ جائیں گے بدامی صاحب کو بتائیے گا, مجھے بتائیے گا, ہم پوری قوم کو دکھائیں گے کہ آج اتنے ارب ڈالر آ گیا. ٹھیک ہے.